अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के बुतों को तोड़ फोड़ दिया और उनकी कौम लाजवाब हो गई, उन्हें समझ में नहीं आ रही थी कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बातों का क्या जवाब दें। सोच में पड़ गए। फिर बोले, इसे आग में डाल दो, इसने हमारे माबूदों को तोड़ फोड़ दिया है। सोचने की बात थी कि ऐसे माबूद किस काम के जो अपने आप को भी नहीं बचा सकते, तो दूसरों का क्या भला करेंगे। उनकी कौम को गुस्सा आ गया अपने माबूदों की बेइज्जती पर। फिर अल्लाह ताला ने उनकी बुरी चाल का तस्करा करते हुए फरमाया सूरह साफ़ात में, वो कहने लगे, इसके लिए एक इमारत बनाओ, फिर उसको आग के ढेर में डाल दो। गर्ज उन्होंने उसके साथ एक चाल चलनी चाहिए और हमने उन्हें ही ज़ेर कर दिया। जब वो लोग बहस व मुनाजरा के मैदान में शिकस्त खा गए और उनके पास कोई दलील बाकी नहीं रही, क्योंकि वो बातचीत में बराबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हार गए थे, तो फिर वो कहने लगे कि इनको आग में डाल दो। अल्लाह ताला सूरह अंबिया में फरमाते हैं, तब वो कहने लगे कि अगर तुम्हें इससे अपने माबूद का इंतकाम लेना है और कुछ करना है तो इसको जला दो और अपने माबूदों की मदद करो। हमने हुक्म दिया, ए आग सर्द हो जा और इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सलामती बन जा। उन लोगों ने तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बुरा चाहा था, मगर हमने उन्हीं को नुकसान में डाल दिया। वाक़या कुछ यूँ है कि उन्होंने हर मुमकिन जगह से ईंधन जमा करना शुरू कर दिया और एक मुद्दत तक इकट्ठा ही करते रहे। नौबत यहाँ तक पहुँच गई थी कि अगर कोई औरत बीमार होती तो यही नज़र मानती कि अगर मुझे शफा हो गई तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अगर मुझे शिफा हो गई तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नज़र आतिश करने के लिए इतना ईंधन दूंगी। फिर उन्होंने एक वसी हमवार जगह में वो तमाम ईंधन की लकड़ियां ला के रख दीं और उसे आग लगा दी। आग रोशन हुई, भड़की और उसके शोले बुलंद होने लगे। उससे इतनी बड़ी बड़ी चिंगारियां उड़ने लगीं जो उससे पहले कभी किसी ने न देखी थी। तब तो वो लोग घबराए कि अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसमें कैसे डालेंगे, हम तो इसके करीब भी नहीं जा सकते। तब उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक मंजीनियत में रखा, यानी एक तोप में रखा, जो हीज़न नामी एक कुर्दी आदमी ने बनाई थी। ये आला सबसे पहले इसी शख्स ने बनाया था। अल्लाह ताला ने सज़ा के तौर पर उसे ज़मीन में धंसा दिया, वो क़यामत तक धंसता ही चला जाएगा। फिर लोगों ने आपको पकड़कर आपको बांध दिया, रस्सी से आपको बांधा, आपकी मुश्कें कस दी। उस वक़्त आप ये फरमा रहे थे, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका रब्बल आलमीन लकल हम्दु व लकल मुल्क ला शरीक लक। ए अल्लाह, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, जहानों के मालिक, तेरी ही तारीफ़ है, तेरी ही बादशाही है, तेरा कोई शरीक नहीं है। यानी वहाँ पर कोई भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मदद करने वाला नहीं था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अकेले थे, उनके साथ कोई भी नहीं था। ना उनका रिश्तेदारों ने साथ दिया, ना वालदैन ने साथ दिया, ना अपने माशरे में दोस्तों ने, किसी ने साथ नहीं दिया। वो बिल्कुल अकेले थे। सही बुखारी में है कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि उन्होंने फरमाया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ये बात इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक़्त फ़रमाई जब उन्हें आग में फेंका गया। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हवा में थे तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ज़ाहिर हुए और फरमाया, इब्राहीम, आपकी कोई हाजत है? उन्होंने कहा, आपसे तो मुझे कोई काम नहीं। यानी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ज़ाहिर हुए और उन्होंने चाहा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनसे कहें कि मुझे आग से बचा लो, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे आपसे कोई काम नहीं, यानी मुझे तो अपने रब से सिर्फ़ काम है, मैं तो सिर्फ़ अपने रब से दुआ करूँगा। फिर बारिश का फरिश्ता आया, कहने लगा, मुझे कब हुक्म दिया जाएगा कि मैं बारिश बरसा दूँ। उन्होंने उसको भी मना कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नौजवान लड़के थे, दिल में जवानी की उमंगें थीं, आरज़ुएँ थीं, मगर
اپنا دل انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیا تھا۔ اس نوجوانی میں دل میں اللہ کی محبت لیے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ پر پکا یقین تھا کہ صرف وہی ذات ہے جو مجھے بچا سکے گی۔ حالانکہ ان کے زمانے میں اس وقت کوئی پیغمبر نہ تھا، نہ کسی پیغمبر کی تعلیمات تھیں، کچھ بھی نہ تھا۔ بس ابراہیم علیہ السلام نے غور و فکر کر کے اسی زمین و آسمان کو دیکھ کر اللہ پر پکا یقین کر لیا تھا کہ اگر جینا ہے تو اللہ کے لیے اور مرنا ہے تو بھی اللہ کے لیے۔ آسمان والے ششدر اور دم بخود تھے، زمین والے خاموش دم سادھے ہوئے تھے۔ ان کی قوم کے لوگ سمجھنے لگے کہ اب ان کا قصہ ختم ہوا جاتا ہے، مگر ابراہیم علیہ السلام کا دل اللہ سے جڑا ہوا تھا۔ کسی سے مدد نہیں مانگی، کسی فرشتے سے بھی مدد نہ مانگی، بس بولے میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اور اللہ تعالیٰ نے اپنے اس محبوب کے لیے جس نے آگ میں جانا پسند کیا تھا، ایک اللہ کا مگر انکار کرنا پسند نہ کیا، ان کے لیے اس آگ ہی کو براہ راست حکم دے دیا۔ کیا حکم دیا؟ قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم۔ ہم نے حکم دیا اے آگ سرد ہو جا اور ابراہیم علیہ السلام پر سلامتی بن جا، یعنی آگ میرے محبوب کو نہ چھونا، میرے محبوب کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا ہے سلامن کا مطلب ہے آپ کو تکلیف نہ پہنچے۔ اگر اللہ تعالیٰ یہ نہ فرماتا کہ سلامن علی ابراہیم، تو ابراہیم علیہ السلام پر آگ اتنی ٹھنڈی ہو جاتی کہ آپ کو اس کی ٹھنڈک سے تکلیف محسوس ہوتی۔ اس دن پوری زمین کے باشندے آگ سے فائدہ نہ اٹھا سکے، یعنی آگ نے اس دن جلانا ہی چھوڑ دیا تھا۔ آگ نے اس دن صرف وہ رسیاں جلائیں جن سے وہ بندھے ہوئے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میری زندگی میں کوئی دن اور رات وہاں گزرے ہوئے جو دن تھے آگ میں، ان سے زیادہ خوشگوار دن کوئی نہیں تھے۔ انہیں اس دن وہ بہت خوشگوار لگے۔ جب آگ سے آپ باہر نکلے، حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے ساتھ آگ میں موجود رہے اور آپ کے منہ پر سے پسینہ پوچھتے رہے۔ اس کے سوا آپ کو آگ نے کوئی تکلیف نہیں دی۔ آپ اس میں جتنے بھی دن رہے، اس زمانے میں ان کو وہ راحت اور سرور حاصل تھا، ویسا اس سے نکلنے کے بعد حاصل نہیں ہوا۔ کہتے تھے کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ میری ساری زندگی اسی آگ میں گزر جاتی۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد نے سب سے اچھا کلمہ وہ کہا ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ سے زندہ صحیح سالم نکلے، اس وقت آپ کو اپنی پیشانی سے پسینہ پوچھتے ہوئے دیکھ کر آپ کے والد نے کہا ابراہیم تیرا رب بہت ہی بزرگ اور بہت ہی بڑا ہے۔ حضرت ام شریک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم دیا اور فرمایا وہ ابراہیم علیہ السلام کی آگ میں پھونکے مارتی تھی، یعنی اسے جلانے کے لیے اور پھونکے مارتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چھپکلی کو قتل کر دیا کرو، وہ ابراہیم علیہ السلام کی آگ میں اسے تیز کرنے کے لیے پھونکے مارتی تھی۔ چنانچہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا انہیں مار دیا کرتی تھیں۔ حضرت نافع سے روایت ہے کہ ایک عورت ام المومنین حضرت عائشہ کی خدمت میں حاضر ہوئی، دیکھا ایک نیزہ موجود ہے۔ انہوں نے کہا یہ نیزہ کس لیے؟ فرمایا ہم اس کے ساتھ چھپکلیوں کو مارا کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سنایا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو تمام جانور آگ بجھانے کی کوشش کرنے لگے سوائے چھپکلی کے جو پھونکے مار کر آگ سلگانے لگی تھی۔ حضرت صائبہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گئی تو ان کے گھر میں ایک نیزہ رکھا ہوا دیکھا۔ میں نے عرض کی ام المومنین آپ اس نیزے سے کیا کرتی ہیں؟ انہوں نے فرمایا یہ چھپکلیوں کے لیے ہے، ہم اس کے ذریعے سے انہیں مارتے ہیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا تھا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو زمین کا ہر جانور آپ کی آگ بجھاتا تھا، لیکن چھپکلی آگ میں پھونکے مارتی تھی۔
اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اسے مارنے کا اور قتل کرنے کا حکم دیا ہے۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔